बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अन सौबान रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यरुद्दुल क़द्र इल्ला दुआ वला यज़ीदु फ़िल उम्रि इल्ला बिर व इन्नर रजुला ला यहरुमुर रिज़्क़ बिज़्ज़ंबि युसीबुहु रवाहु इब्न माजाह। हज़रत सौबान रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यरुद्दुल क़द्र इल्ला दुआ, दुआ तकदीर को बदल देती है। वला यज़ीदु फ़िल उम्रि इल्ला बिर, और रिश्तेदारों के साथ नेकी करने से उम्र में इजाफ़ा होता है। और बाज़ औक़ात इंसान अपने किसी ऐसे गुनाह की वजह से जिसका उसने इर्तिकाब किया है, रिज़्क़ से महरूम हो जाता है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस फरमान में 3 बातें इरशाद फरमाई है। पहली बात इरशाद फरमाई है कि तकदीर को दुआ बदल देती है, दुआ तकदीर को बदल देती है। इस पर फिर हर इंसान के ज़हन में सवाल आ सकता है कि क़ज़ा व क़दर के फ़ैसले तो हतमी होते हैं, वो तो अटल है, कैसे फिर तकदीर टलना, तकदीर का टलना, क्या मतलब है इसका? तो बाज़ औक़ात इसका एक जवाब ये दिया जाता है कि ये कलाम फ़र्ज़ व तकदीर पर मबनी है। बिलफ़र्ज़ अगर तकदीर किस चीज़ से टल सकती है तो वो दुआ है, दुआ से टल जाती है। लेकिन तकदीर का टलना नामुमकिन है तो दुआ से भी नहीं टल सकती। लेकिन दूसरा मतलब, दूसरा जवाब ये है कि जिस तकदीर के टलने की बात है, ये अल्लाह के इल्म के एतबार से नहीं है, बल्कि मेरे, आपके और फरिश्तों के इल्म के एतबार से है। मसलन फरिश्तों को हुक्म हुआ फलाने के ऊपर ये मुसीबत डाल दो, उसने दुआ मांगी, अल्लाह ने माफ़ कर दिया, हुक्म दिया कि अब उसके ऊपर ये मुसीबत नाजिल ना करो। तो बज़ाहिर तकदीर में फ़र्क है। पहले हुक्म हुआ मुसीबत बला नाजिल हो जाए, फिर हुक्म हुआ नाजिल ना हो, लेकिन अल्लाह के इल्म के मुताबिक है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। क्योंकि अल्लाह को मालूम था कि इसकी तरफ फ़लानी मुसीबत ने मुतवज्जे होना है, फिर दुआ करेगा, मैं उसकी दुआ की वजह से वो दूर कर दूंगा। तो अल्लाह के इल्म में कोई तब्दीली नहीं आई, इसलिए ला युरद्दुल क़द्रु इल्ला दुआ अपनी जगह पर ठीक है, लेकिन ये अल्लाह के इल्म के एतबार से नहीं है, मेरे और आपके और फरिश्तों के इल्म के एतबार से। और मकसूद इस जुमले से हम उस तरफ नहीं जाते कि तकदीर दुआ से टलती या नहीं टलती, तकदीर दुआ से बदलती या नहीं बदलती। मकसूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस जुमले से ये बतलाना है कि दुआ बहुत अहम चीज़ है। दुआ की अहमियत को ज़ाहिर करने के लिए, दुआ की अहमियत को बताने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तकदीर को भी दुआ बदल के रख देती है, तकदीर दुआ की वजह से टल जाया करती है। तो कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि जैसे हम बहुत सारी चीज़ों को छोड़ गए हैं, बहुत सारी इबादत में हम सुस्ती और कमज़ोरी हमारे अंदर आ गई है, तो उन्हीं में से एक चीज़ दुआ भी है। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआ मुख्खुल इबादा, भाई दुआ तो इबादत का मगज़ है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो अल्लाह से नहीं मांगता अल्लाह उस बंदे पर गुस्से होते हैं, और जो अल्लाह से मांगता है अल्लाह उस बंदे से खुश होते हैं। तो अब मैं और आप देखें कि मैं और आप अपनी ज़िंदगी में, अपने रोज़ के मामूलात में और अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में कितना एक अल्लाह से मांगते हैं, दुआ को हम कितने एक टाइम देते हैं। बाकी सारी मामूलात अपनी जगह पर, लेकिन दुआ भी एक इबादत है, लिहाजा उस तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। बल्कि अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाते, उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। तो इसलिए दुआ की अहमियत बतलाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात इरशाद फरमाई। दूसरी बात ये फरमाई कि नेकी, और ख़ास तौर पर रिश्तेदारों के साथ नेकी करना, रिश्तेदारों के साथ सिले रहमी करना, रिश्तेदारों के साथ अच्छा बर्ताव करना, इससे उम्र में इजाफा होता है।
یہاں پر بھی وہی سوال آ گیا کہ تو اٹل فیصلہ ہے، عمر نہ بڑھتی ہے نہ گھٹتی ہے، پھر زیادتی کا کیا مطلب؟ تو جواب یہ ہے کہ زیادتی سے مراد مقدار میں زیادتی نہیں بلکہ برکت مراد ہے، کہ تھوڑے وقت میں زیادہ کام اس سے لے لیا جاتا ہے۔ مثلا 2 آدمیوں کے پاس 100 روپے ہیں، ایک نے تو احتیاط سے استعمال کیا اور اس سے پورا فائدہ اٹھایا، دوسرے نے بغیر سوچے سمجھے اس کو خرچ کیا، 2 روپے والی چیز 5 میں لی اور 100 روپے ضائع کر دیے۔ تو بظاہر دونوں نے خرچ 100 ہی کیے ہیں، لیکن حقیقت میں ایک نے 100 خرچ کیے ہیں اور دوسرے نے 50 خرچ کیے۔ کیسے؟ کام میں لگائے اس نے۔ اور جو 100 کا 5 کا 10 کا لینے والا، 5 کا 20 کا لینے والا، مری جا کر ایک رات میں ایک کمرہ 40,000 کا لینے والا کوئی بندہ ہے؟ اس نے ضائع کیا۔ تو عمر میں جو اضافے کی بات ہوتی ہے اس حدیث کے اس جملے میں، یہ سال اور منٹ کے اعتبار سے نہیں ہے، بلکہ جتنی عمر تھی اس کو ایسے طریقے سے استعمال کیا کہ بہت بڑا کام کیا اپنی زندگی میں، اور دوسرے جو لوگ ہیں اس کے مقابلے میں اتنی عمر کے لوگ ہیں لیکن انہوں نے کم کام کیا۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو ارشاد فرمایا کہ لا یزید فی العمر الا البر، ایک آدمی 30 سال تک کوئی کسی کام پر تجربہ کر لیتا ہے، وہ کامیاب ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنے مقصد کے پیچھے لگ جاتا ہے، دوسرا ایک آدمی آیا اسی کے تجربے سے فائدہ اٹھایا اور بہت جلد وہ کام کر گیا۔ تو اب پہلے کے کتنے سال لگے اور دوسرے کے کوئی سال نہیں لگے، چند ہی دنوں میں یا چند ہی ہفتوں میں اس نے وہ کام کر لی۔ بہت سے بزرگ ایسے ہیں کہ اللہ نے ان کی زندگی ایسی برکت اس میں رکھی، ایسا اضافہ ہوا کہ ایسے ایسے کام انہوں نے کیے، چند سال کی زندگی میں انہوں نے اتنے بڑے بڑے کام کیے ہیں کہ بندہ سوچتا ہی رہ جاتا ہے۔ تو یہ مطلب ہوتا ہے کہ نیکی انسان کی زندگی میں، انسان کی عمر میں اضافہ نیکی سے ہوتا ہے، تو اضافے سے مراد یہ ہے کہ انسان کے زندگی میں برکت آ جاتی ہے۔ اور تیسری جو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ آدمی بعض اوقات رزق سے محروم ہو جاتا ہے گناہ کی وجہ سے۔ تو رزق سے کیا مراد ہے؟ بعض تو کہتے ہیں کہ آخرت کے رزق سے محروم ہو جاتا ہے، بعض کہتے ہیں کہ تخصیص نہ کی جائے، دنیا اور آخرت دونوں کا رزق مراد ہو سکتا ہے۔ اور رزق اس اعتبار سے بھی عام ہے کہ صرف کھانے پینے کی چیزوں کو رزق نہیں کہا جاتا، بلکہ ہر نعمت جو ہے وہ اللہ کی طرف سے رزق اور عطا ہے۔ بعض اوقات پیسہ، روپیہ، قلبی اطمینان، سکون زندگی، علم کے صورت بہت سارے ہو سکتے ہیں۔ تو گناہ کا نقصان جیسے آخرت میں ہوتا ہے ایسے ہی دنیا میں بھی ہوتا ہے۔ اور اس کے برعکس وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ تو 3 باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے، جو تینوں باتیں میرے اور آپ کی ضرورت ہے۔ ہم میں سے ہر ایک ہی چاہتا ہے کہ تقدیر کے فیصلے میرے بارے میں اچھے ہو، ہر بندہ ہی چاہتا ہے کہ میری زندگی میں برکتیں آ جائے، ہر بندہ ہی چاہتا ہے کہ میری رزق کی محرومی سے میں بچ جاؤں، کیونکہ محروم ہونا بہت بڑی بدبختی ہوتی ہے۔ تو اس لیے اگر ہم یہ چاہتے ہیں تو ایک تو ہم دعا کا اہتمام کریں، اور دوسرا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک، نیکی اور رشتہ داری نبھانے کی بات کریں، اور تیسرے نمبر پر ہم اپنے آپ کو گناہ سے بچانے کی پوری کوشش کریں۔ اپنی فکر کرنی چاہیے، پھر ساتھ ساتھ ہم اپنے تعلق والوں کی بھی فکر کرنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔ اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فوائد بیان فرمائے، انشاءاللہ یہ سب کے سب فوائد ہمیں حاصل ہو جائیں گے۔